बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आपको ओकाड़ा से एक ऐसा अफसोसनाक वाक़या बताऊँगी जहाँ पर एक बच्ची जिसकी शादी हो जाती है और शादी के बाद रुखसती से पहले ही उसे ज़ालिम लोग किस तरह से तलाक दिलवा देते हैं, उसके बाप पर क्या क़यामत गुज़रती है, ये वाक़या आज आपको सुनाऊंगी इस अपनी वीडियो में। उसके बाद आज आपको एक बड़ी अजीबोगरीब स्टोरी सुनाऊंगी जहाँ पर एक लड़की ने अपने भाई से नफ़रत का इजहार किया और उसने कहा कि मेरा बड़ा भाई जिससे मैं सबसे ज़्यादा नफ़रत करती हूँ दरअसल मेरा बाप है। ये स्टोरी क्या है ये भी आज आपको इस वीडियो में सुनने को मिलेगी। लेकिन उससे भी पहले लाहौर से आपको एक वाक़या बताऊंगी। अदाकारा हैं जिनका कि नाम जो है वो डिस्क्लोज़ नहीं मैं कर रही क्योंकि अभी ये केस जो है इसमें इस नाम को थोड़ा डिस्क्लोज़ नहीं किया जा रहा। ये अदाकारा जो है इन्होंने एक रिपोर्ट दर्ज कराई है, इनके साथ ज़्यादती की गई है। एक पुलिस एहलकार को इस मद में गिरफ़्तार भी कर लिया गया है। ये बताया जा रहा है कि लाहौर के इलाका है गार्डन टाउन जहाँ पर ये वाक़या शर्मनाक पेश आया। यहाँ पर पुलिस एहलकार ने खातून अदाकारा को मुबैना तौर पर ज़्यादती का निशाना बनाया। अब पुलिस एहलकार का नाम है कबीर और इस खातून का ये कहना है कि मुझे डांस पार्टी का कहकर अपने साथ लेकर गया। मैं जानती हूँ कि आप लोग कहेंगे कि वो डांस पार्टियों में जाती थी या जो भी था, लेकिन ये वाक़या जो है ये पेश आया, इस बारे में रिपोर्ट करना मैं ज़रूरी समझती हूँ। उसका ये कहना है कि मुझे एक निजी होटल में लेकर गया, बताया गया कि यहाँ पर डांस पार्टी, और आपको पता है कि कई एक्ट्रेसेस ऐसी हैं जो डिफरेंट डांस पार्टीज़ में जाने के लिए पैसे भी लेती हैं। उस पार्टी में जाके सिर्फ एक शिरकत करना और वहाँ पर एक दो डांसेस करके ये आ जाती हैं जिसके इनको अच्छे खासे पैसे भी मिल जाते हैं, जिस चीज़ को इतना डिस्क्लोज़ नहीं किया जाता। और अच्छी खासी बड़ी एक्ट्रेसेस भी हैं जो इस तरह के काम करती हैं। सबकी मैं बात नहीं कर रही, लेकिन बाज़ों की मैं बात कर रही हूँ। तो ऐसे में ये खातून जो है पुलिस एहलकार के कहने पर यहाँ पर जाती है, लेकिन यहाँ पर ये शख्स जो है इसको होटल में ज़्यादती करके यहाँ से फ़रार हो जाता है, जिस पर IG पंजाब अनाम गनी ने CCPO से वाक़े की रिपोर्ट भी तलब कर ली है और इस शख्स को गिरफ़्तार भी कर लिया गया है। पुलिस एहलकार को गिरफ़्तार किया गया, उसकी तस्वीर भी मंजर आम पर आगे मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। मेरे थंबनेल के ऊपर आप उसकी तस्वीर देख सकते हैं। लेकिन पुलिस ज़राए का ये कहना है कि ये जो खातून है इसने छांगा मांगा में भी एक शहरी पर इसी तरह का मुकदमा दर्ज करवाया था, जबकि इसके अपने खिलाफ भी थाना सब्ज़ाजार में गेस्ट हाउसेस के मुकदमा दर्ज है। ये एक ऐसी शख्सियत है जिसका कि नाम जो है पुलिस अभी डिस्क्लोज़ नहीं कर रही, लेकिन मैं अपने ज़राए से ज़रूर आपको मालूम करके बताऊँगी अगर तो मालूम हो जाता है कि ये खातून कौन है, जिनके इस केस का IG साहब ने तो नोटिस ले लिया, लेकिन इन साहिबा का नाम अभी तक डिस्क्लोज़ नहीं किया जा रहा, जो कि ख़ुद भी सब्ज़ाजार में गेस्ट हाउसेस के मुकदमात में नामज़द है और एक शहरी पर पहले भी इस तरह का वो मुकदमा दर्ज करा चुकी हैं। तो जब वो इस तरह के वाक़यात के बारे में जानती हैं तो फिर वो इस तरह की जगहों पर क्यों जानती है, ये भी एक सवाल बनता है। एनीवेज़ ओकाड़ा की तरफ आती हूँ जहाँ पर एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया। एक मज़दूर की बेटी है, 17 साल लड़की, बहुत ही जुल्म हुआ इस बच्ची के साथ। इसे अगवा किया गया था कुछ अर्सा कबल और 3 दिन के लिए इसे अगवा किया गया था। इसके साथ इज्तिमाई ज़्यादती की गई, ना सिर्फ ये बल्कि इसकी वीडियोस बनाई गई। उसके बाद ये बच्ची अपने घर आ गई। गरीब इंसान था, अपनी इज़्ज़त को बचाते हुए खामोश हो गया। लेकिन इन लोगों ने यहाँ पे बस नहीं की, बल्कि इन लोगों ने इस बच्ची की जो वीडियोज़ बनाई उसकी बुनियाद पर इसके बाप से पैसे मांगने शुरू कर दिए। अभी बहुत डर गए थे, खौफज़दा थे। ये इससे कहा गया इसके बाप से कि 5 लाख रुपए, तो गरीब के पास और ख़ास तौर पे मज़दूर हो जो, उसके पास 5 लाख रुपए कहाँ से आए? वो इनको सिर्फ 1 लाख रुपए जो है किसी तरह से अरेंज करके दे पाता है। लेकिन फिर ये लोग क्या करते हैं कि इसका बाप जो है अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए अपनी बेटी की जल्द से जल्द शादी करने की कोशिश करता है और एक रिश्ता जो है मुनासिब सा ख़ानदान के अंदर उसका ढूंढता है। रिश्तेदार होते हैं इनके, और उस दिन इनकी शादी होती है बेटी की। जिस दिन शादी होती है, रुखसती से पहले ये जो जालिम लोग हैं इनका एक शख्स जो है यहाँ पर पहुँचता है और दुल्हा को आकर मोबाइल के ऊपर फुटेज अपने हाथ से दिखाता है और उसके बाद वहाँ पे मौजूद तमाम मेहमानों को वो फुटेज जो है व्हाट्सएप कर दी जाती है। किस कदर तज़लील होती है उस बाप की और उस बच्ची की, और वो शख्स जो है इस शर्म से और इस ज़ाहिर सी बात है उसको शर्मिंदगी होती है कि उसकी बीवी जो है उसकी ये हरकत जो है ना सिर्फ अब वो देख रहा है बल्कि वहाँ पे मौजूद तमाम लोग जो है उन्होंने ये सब कुछ देखा है। गाँव में आपको पता है कि किस तरह के मामलात होते हैं, ये चीज़ तो शहर में भी नहीं बर्दाश्त होती है। एनीवेज़ वो शख्स जो है वहीं पे खड़े होकर उस लड़की को तलाक देता है और बारात जो है वो वापस लौट जाती है। इसके वालिद जो है बहुत दुखी थे, बहुत रो रहे थे। उन्होंने जाके फिर रिपोर्ट दर्ज कराई है कि किस तरह से उन्होंने इस शख्स के लिए पैसे भी इकट्ठे किए, 1 लाख रुपया भी दिया, वो धमकियाँ भी देता रहा, अगवा भी किया गया बच्ची को, उसके साथ सब कुछ किया गया। और उसके बाद ऐन शादी वाले रोज़ इस बच्ची की बारात जो है वो वापस चली जाती है। ना सिर्फ वापस जाती है बल्कि निकाह होने के बाद उस लड़की को तलाक भी हो जाती है।
یہ افسوسناک واقعہ میں نے آپ کو اوکاڑا سے بتایا، اور اب یہ آخری واقعہ جو ہے یہ بڑا ہی حیرت انگیز واقعہ ہے۔ میں نے جب یہ خبر سنی تو میں پریشان ہو گئی، میرے ذہن میں بہت سے باتیں آئیں، عجیب سی ظاہر سی بات ہے، کیونکہ جو کہانی کچھ اس طرح سے تھی کہ جس لڑکی نے شیئر کی اس نے کہا کہ میرا بڑا بھائی جس سے میں سب سے زیادہ نفرت کرتی ہوں دراصل میرا باپ ہے۔ ظاہر سی بات ہے کوئی بھی سوچنے والا اس سے ڈائریکٹ ایک بڑا نیگیٹو سی ایک چیز آپ کے ذہن میں آئے گی، لیکن یہ واقعہ کیا ہے وہ آپ سن کے حیران رہ جائیں گے۔ بیسیکلی یہ لڑکی کہتی ہے کہ میرا باپ جو ہے، جو اس کا اپنا سگا بائیولوجیکل فادر ہے، وہ بیسیکلی لیپالک تھا، یعنی کہ اس کو ایک میاں بیوی نے جن کے ہاں اولاد نہیں تھی انہوں نے اس کو لے کر پالا تھا۔ اس کے بعد یہ کہتی ہے کہ جب میرا والد 20 سال کا ہوا تو اس کا ایک لڑکی کے ساتھ ایک تعلق تھا، جس کے بعد نتیجے میں پیدا ہوئی، اور اس کا یہ کہنا ہے کہ اس کے بعد وہ لڑکی جو ہے وہ میرے والد کے ساتھ نبھا نہ کر سکی اور اس کو چھوڑ کر چلی گئی، جس کے بعد میرے باپ کو مجھے سنبھالنا پڑا، وہ مجھے سنبھال نہ سکتا تھا، اس لیے وہی والدین جنہوں نے میرے والد کو لے کر پالا تھا، یعنی کہ وہ اس کے والدین تھے، انہوں نے مجھے بھی گود لیا اور مجھے بھی پالا۔ اس سے بھی زیادہ تکلیف دہ بات یہ تھی کہ مجھے یہ بات شروع میں معلوم نہیں تھی، لیکن جب میں 13 سال کی ہوئی تو مجھ پر یہ حقیقت آشکار ہوئی، اور اس وقت مجھ پر جیسے پہاڑ گرا، مجھے بڑی تکلیف ہوئی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میں ان لوگوں کی جن کے گھر میں پل رہی ہوں، پڑھ رہی ہوں، وہ میرے والدین نہیں بلکہ انہی کا ایک بیٹا جس کو کہ میں اپنا بڑا بھائی سمجھتی ہوں، وہ میرا باپ ہے۔ اور بڑا بھائی جو ہے اس کے ساتھ اس کے تعلقات کچھ اچھے ایسے نہیں تھے، کیونکہ بڑا بھائی اس کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ وہ اپنے آپ کو شاید میرا باپ سمجھتا ہے اور میں اس کو اپنا بھائی سمجھتی تھی، تو وہ بات بات پر میرے پہ سختی کرنا، غصہ کرنا، روکنا ٹوکنا، جو چیزیں مجھے برداشت نہ ہوتی تھی، کیونکہ اسے لگتا تھا کہ یہ تو میرا بڑا بھائی ہے، لیکن اسے پھر معلوم ہوا کہ یہ میرا بڑا بھائی ہی میرا باپ ہے، یعنی کہ ایک ہی گھر میں وہ باپ اور بیٹی جو ہے بہن بھائی کے رشتے کے ساتھ بھی رہتے ہیں۔ تو یہ تھی ایک بڑی عجیب و غریب سی اسٹوری جسے پڑھ کے میں بھی حیران ہوئی، اور میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ یہ لڑکی جو ہے یہ ایک ٹک ٹاکر ہے، اور اس نے اپنی کہانی جو ہے شیئر کی۔ بڑا ہی عجیب ہو جاتا ہے، دنیا کے رنگ ڈھنگ جو ہیں بڑے عجیب سے ہیں، بہت سے ایسے حالات و واقعات ہمارے ارد گرد ہیں۔ کچھ ایسے کیسز ہیں جو میں آپ کو رپورٹ کرنا چاہتی ہوں۔ کبھی کبھی میں چیزیں آپ تک لے کر آتی ہوں، لیکن کچھ اپنے بھی پیرامیٹرز ہوتے ہیں جن کی وجہ سے ہم وہ چیزیں ڈسکلوز نہیں کر پاتے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ خبریں آپ تک اس لیے پہنچنا چاہیے، وہ کوئی سینسیشنلائز کرنے کے لیے نہیں ہوتی۔ کئی دفعہ آپ لوگ کامنٹس میں کہتے ہیں کہ کیا آپ کے پاس بس یہی خبریں رہ گئی ہیں، تو آپ سے ایک دستبستہ درخواست ہے کہ ہمارے ارد گرد یہ حالات و واقعات ہیں جن کو جاننا ضروری ہے۔ یہ نیوز کا چینل ہے، اور نیوز کے چینل پہ آپ کو خبریں دی جاتی ہیں، اور خبریں اس لیے دی جاتی ہیں کہ آپ میں اویئرنیس بڑھے۔ آپ یقین کیجئے کہ جب تک میں اس چینل پہ کام نہیں کر رہی تھی، اور جب تک میں کرائم سٹوریز، زیادہ تر میری کوشش ہوتی ہے کہ میں سوشل ایشوز آپ کے سامنے لے کر آؤں، کرائم سٹوریز اس لیے لے کر آؤں کہ آپ کو پتہ لگے کہ آپ کے ارد گرد کیا ہو رہا ہے۔ ایسے میں کچھ ایسی چیزیں، جس طرح یہ اوکاڑا والا واقعہ تھا، تو میں سوچتی ہوں کہ کاش، کیونکہ یہ سب کچھ تو ہو گیا نا، یہ جو لوگ ان سے پیسے لے رہے تھے انہوں نے یہاں پہ رک نہیں جانا تھا، انہوں نے پھر دوبارہ ان کو بلیک میل کرنا تھا، انہوں نے دوبارہ ان سے پیسے مانگنے تھے، تو بہتر ہوتا، کیونکہ میری ویڈیو میسز دیکھتی ہیں، میں نے نوٹ کیا ہے، مجھے بہت سے لوگوں نے بتایا بہت دور دراز کے علاقوں میں دیکھی جاتی ہیں، چھوٹے علاقوں میں دیکھی جاتی ہیں، بڑے علاقوں میں دیکھی جاتی ہیں، تو آپ سے ایک درخواست ہے۔ ہمارا FIA سائبر کرائمز ونگ جو ہے یہ بڑا ایکٹیو ہے ماشاءاللہ سے، میں بڑا ایڈمائر کرتی ہوں ان کی جو کاوشیں ان کو اب تک۔ تو آپ لوگ خدا کے لیے کسی کو اعتماد میں لیں، کسی بڑے کو، سمجھدار پڑھے لکھے اپنے علاقے کا جو بڑا ہو اس کو اعتماد میں لیں اور کمپلین کریں۔ آپ کو بعد میں بھی جانا پڑا تھا تھانے، اگر آپ پہلے ہی چلے جاتے تو اس قدر تذلیل نہ ہوتی اس بچی کی، ان لوگوں کو وہیں سے پکڑ لیا جاتا، ان لوگوں کے موبائل ضبط کر لیے جاتے، وہ ویڈیوز جو ہے ان کو کنفسکیٹ کر لیا جاتا، اور وہاں سے معاملات جو ہیں وہ بڑے قابو میں آ جاتے۔ آئندہ کے لیے آپ کی بچی کی زندگی جو ہے وہ بہتر ہو جاتی، بجائے اس کے کہ پوری دنیا کو بھی انہوں نے وہ ویڈیوز بھیجی، ان سے پیسے بھی لیے، اور ذہنی تکلیف، اور ایک بچی جس کا نکاح ہو گیا اور اس کو طلاق جیسا جو مرحلہ ہے اس سے گزرنا پڑا، تو اس سے نہ گزرنا پڑتا۔ تو اس لیے آپ ان ویڈیوز کو سنا کریں، شیئر کیا کریں، اور اویئرنیس کے پوائنٹ آف ویو سے شیئر کیا کریں۔ تو بہت خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔